लकी मरवत में परसों लकी मरवत में उमरायात नामी आदमी जो है, जो बनू का वर्कर था, जो यहाँ से गुमशुदा था, उसकी लाश लकी मरवत के ततरखेल मौजे से बरामद हुई है और वो ताज़ा लाश थी। इसका मतलब ये है कि वो जो है बाद में मारा गया है। और 107 हमारे वर्कर जो हैं वो गुमशुदा हैं, वो किसी के बच्चे हैं, किसी के सुहाग हैं। इस्लामाबाद की पुलिस जो है पश्तूनों को यरगमाल बनाई बैठी है। आपका पश्तून होना जर्म ठहरा है। मैं कसमान कहता हूँ, आज सुबह मैंने ख्वाब देखा और मैंने ये देखा कि मैं खान के घर में हूँ और अचानक खान पुलिस की तहवील में जो है वो उनको सेफली पहुँचा के चले जाते हैं कि खान बरी हो गया है। तो मैं खान के साथ लगा होता हूँ और खान जो है घर के चक्कर काट रहा है और हमारी बड़ी गुफ्तगू हुई के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में धड़ाबंदी कुछ ज़्यादा ही शुरू हो चुकी है। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे, क्या मुसद्दिक़ा इत्तलाआत हैं? देखिए, सोशल मीडिया के साफ़ियों और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के साफ़ियों में ये फ़र्क है कि सोशल मीडिया के साफ़ी ज़्यादातर बेबाक होते हैं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के साफ़ियों की मजबूरियाँ होती है और जो सहाफ़त 26 नवंबर के बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे हमने देखी हैं, दुनिया में कहीं नहीं देखी हैं। यानी सीनियर साफ़ी जो हैं इस कत्ल आम को मशकूक बना रहे हैं, बजाय इसके कि वो आवाज़ बनते कौम की और ये पुकार होती कि गोली क्यों चलाई, पाकिस्तानियों की लाशें क्यों गिराई, कौन सा डी चौक जो हैं वो वहाँ पे ये कोई गिलाफ़े काबा की चौकीदारी कर रहे थे और उसके डिसिक्रेशन का कोई इनको अंदेशा था, जो इन्होंने जनाब पाकिस्तानियों पे गोली चला दी और निहत्ते लोगों पे लाखों की तादाद में लोग आए। ये इल्ज़ाम नहीं है कि कहीं पे जो है लूट मार हुई, बैंक हैं वहाँ पे, कमर्शियल मार्केटें हैं, दुकानात हैं, कोई एक पता तक जो है उसके चोरी का कोई इल्ज़ाम नहीं लगा। लेकिन इन्होंने जनाब लाशें गिरा दी और पहले से खुद ही वो वफाकी वज़रा धमकियाँ दे रहे थे कि जी अगर आएंगे तो फिर आपको गोलियों को निपटना होगा। तो लिहाजा अगर आप ये समझते हैं कि इस तरीके से आप खान के लिए आवाज़ को दबा सकते हैं तो आपकी गलतफहमी है। आपने कहा था कि हमें लाशें दरकार हैं, लेकिन आपने अपने अमल से साबित किया कि आप लाशें देना चाहते थे। आप इस तहरीक को, इस जदोजहद को, इस एहतजाज को गोली के ज़ोर से दबाना चाहते हैं और आपने सबसे बड़ा अहमकाना फेल ये किया। 200 दिन हमारा धरना जारी रहता, इतनी खबर नहीं बननी थी जितनी खबर आपने गोलियां चला के आधे घंटे में पूरे दुनिया में आलिमी बिरादरी को, सिविल सोसाइटी को, इंसानी हकूक़ की तंजीमों को अपना दुश्मन बना लिया। आज पूरे पाकिस्तान की हुकूमत की, सरकार की लानत और पटकार पड़ रही है और पाकिस्तान के हवाले से जो तासुर उभरा है पूरी दुनिया में कि टोटलिटेरियन रजीम है, यहाँ पे कोई इंसानी हकूक़ का एहतराम नहीं है और यहाँ पे अपनी शहरियों पे डी चौक इस्लामाबाद का पायतख्त बनने के बाद से लेकर आज तक हज़ारों एहतजाज हुई है। किस हुकूमत ने गोली चलाई है और आपने गोली किस कानून के तहत चलाई? कानून कोई नहीं है तो इसलिए ये कह रहे हैं हमने गोली नहीं चलाई और इनको पता है कि गोली चला के कत्ल करने के नतीजे में ये 302 जिसकी सज़ाए मौत है उसमें ये मुल्ज़िम गर्दाने जाएंगे। तो इस वजह से ये अब इनकार कर रहे हैं। लाशें किधर है? लाशें जो हैं वो उनकी तो तदफीन कर दी हैं और जो लाशें अभी आप बेच रहे हैं, कल परसों लकी मरवत में उमरायात नामी आदमी जो है, जो बनू का वर्कर था, जो यहाँ से गुमशुदा था, उसकी लाश लकी मरवत के ततरखेल मौजे से बरामद हुई है और वो ताज़ा लाश थी। इसका मतलब ये है कि वो जो है बाद में मारा गया है और 107 हमारे वर्कर जो हैं वो गुमशुदा हैं, वो किसी के बच्चे हैं, किसी के सुहाग हैं, किसी के बाप हैं। इतना भी रहम नहीं है। क्यों कर मार रहे हैं हम कोई दहशतगर्द हैं? आप क्यों हमसे फिर आपने, चूँकि पश्तूनों ने इसमें बड़ा हिस्सा डाला तो आपने पश्तूनों को निशानी इबरत बनाना शुरू किया। इस्लामाबाद की पुलिस जो है पश्तूनों को यरगमाल बनाई बैठी है। आपका पश्तून होना जर्म ठहरा है। अगर आपकी इन हरकत ने जो तकलीफ़ दी हैं तमाम पश्तून को, जो अफ़गानिस्तान में हैं, जो खैबर पख्तूनख्वा में हैं, जो बलूचिस्तान और पंजाब और सिंध में हैं, आपने एक कौमियत को उनकी लिसानियत की बुनियाद पे अपने ज़ुल्म, जबर और सफाकियत का निशाना बनाया है। ये आपका अमल जो है मुल्क की जड़ें काटने के मुतरादिफ है और आप पश्तूनों को ज़िद पर उबार रहे हैं, आप पश्तूनों को इंतकाम पर उबार रहे हैं,
بس کرو یہ پاکستان ہمیں عزیز ہیں، محبوب ہیں، یہ ہمارا ملک ہیں، نہ کریں اس کے ساتھ ایسا۔ آج آپ پشتونوں کے ساتھ کر رہے ہیں، اگر یہ کنڈون ہوتا ہے کل آپ بلوچوں کے ساتھ جو پہلے سے آپ کے ظلم و جبر کا شکار ہیں۔ پی ٹی آئی اختلافات کے حوالے سے بتائیے گا۔ پی ٹی آئی میں کوئی اختلافات نہیں ہے، اور لوگوں کی توجہ جو ہے ڈی چوک کے سانے سے ہٹانے کے لیے جناب اختلافات کی خبریں، کون سی اختلافات ہیں؟ پی ٹی آئی میں خان کے ساتھ کسی کی اختلاف کی جرت ہی نہیں ہو سکتی ہے، لہذا قصہ ختم۔ اچھا شیر افضل مروت صاحب، فائنل کال کے بعد اب عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس ایک کارڈ ہے، فائنل کارڈ ہے، ترک کا پتہ ہے، تو آپ کی نظر میں وہ ترک کا پتہ کیا ہو سکتا ہے اور کتنا کرامت ثابت ہو سکتا ہے فائنل کال کے بعد؟ ویسے میں آپ کو ایک بات بتا دوں، میں قسماً کہتا ہوں، آج صبح میں نے خواب دیکھا صبح، اور میں نے یہ دیکھا کہ میں خان کے گھر میں ہوں اور اچانک خان پولیس کی تحویل میں جو ہے وہ ان کو سیفلی پہنچا کے چلے جاتے ہیں کہ خان بری ہو گیا ہے۔ تو میں خان کے ساتھ لگا ہوتا ہوں اور خان جو ہے گھر کے چکر کاٹ رہا ہے اور ہماری بڑی گفتگو ہوئی، یہ بہت ہی مجھے اچھا لگا، یہ خواب میں نے بڑا انجوائے کیا۔ یہ اب ہمارا خواب بن چکا ہے، اس کی تعبیر ہم ضرور پائیں گے، خان کو نکلوائیں گے انشاءاللہ، آئے گا اپنے قوم کے بیچ آئے گا، اور حکومت کو اور ریاست کو سمجھ آنی چاہیے۔ کارڈ کون سا ہو سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ میں بتاتا ہوں، خان کا اول کارڈ اور آخری کارڈ پاکستان کے عوام ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں، کوئی یہاں پہ اپنے عزیز و رشتہ داروں کے لیے 1 گھنٹے کا اسپتال میں جا کے بیمار پرسیاں نہیں کرتے ہیں، اتنا نفسی کا عالم ہے، لیکن خان کے لیے لوگ جان ہتھیلی پہ لے کے 3 دن بغیر کچھ کھائے پیے گاڑیوں میں سفر کر کے اور شلے گولیاں لاٹھی چارج یہ سب کچھ بھگتتے ہوئے ڈی چوک آئے اور یہاں جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ کیا کوئی اپنے عزیز کے لیے بھی اس طرح کر سکتا ہے؟ لیکن خان پہ لوگ جان نچھاور کر رہے ہیں۔ اب پورا پاکستان خان کے پیچھے کھڑا ہے، اور پورا پاکستان جو ہے خان ان کی امید بن چکا ہے۔ یہ اگر پاکستان جو ہے تو پھر خان ہیں، اور اگر آپ پاکستان کو سزا دینا چاہتے ہیں، پاکستان کی سالمیت پہ کاری داو لگانا چاہتے ہیں، تو پھر آپ یہ جرائم اور ان شفاقیت کا تسلسل رکھے۔ آپ پورے قوم نے دیکھا کس طرح پاکستانی اپنی جان خان پہ نچھاور کر رہے ہیں۔ آج جائیں ملک کے کسی خطے میں جائیں، کسی شہر میں جائیں، لوگ عمران خان کے دیوانے ہیں، اور یہ آنے والا مہینہ جو ہے جنوری میں سمجھ رہا ہوں کہ ہم دوبارہ احتجاج کے قابل ہوں گے، کیونکہ تب تک ہم اپنے ورکرز کو چھڑا چکے ہوں گے اور یہ قانونی جو چارہ جوئی ہیں ان سے نپٹ چکے ہوں گے، اور آنے والا جو احتجاج ہوگا اس میں اس دفعہ ضد کا عنصر بھی ہوگا، غصے کا عنصر بھی ہوگا، اور نفرت کا عنصر بھی ہوگا۔ مروت صاحب یہ بتائیے گا کہ جی ایچ کیو گیٹ پر حملہ تو بہت بڑی سزا اور گناہ ہے، لیکن پارلیمنٹ کے اندر یا پارلیمنٹ کے اوپر حملہ جو ہے وہ توہین یا گناہ یا سزا کیوں نہیں ہے، جرم کیوں نہیں ہے؟ نہیں، جی ایچ کیو جو ہے وہ ایک کنٹونمنٹ ہے، اور کنٹونمنٹ کو ہم نے ہی کابو کا درجہ دے دیا ہے۔ جی ایچ کیو پہ جو حملہ ہوا ہے اس میں وکیل ہوں، اور وہ جی ایچ کیو پہ تو حملہ ہوا ہی نہیں ہے۔ ایک گیٹ ہے، اس کے پیچھے 2 سے 4 کلومیٹر دور جی ایچ کیو ہے، اس گیٹ پہ جو ہے لوگوں نے پتھر پھینکے تھے، اور اس پتھر پھینکنے کے پاداش میں چونکہ جی ایچ کیو کا نام استعمال کرنا ہے تو اتنا بڑا جرم ہے، عظیم ہو گیا۔ یہاں پاکستان میں سول سپریمیسی کی حیثیت صرف اتنی ہے کہ وزیر دفاع کا کیولکیٹ کھڑا تھا، اور ایک ادارے کے سربراہ کا کیولکیٹ نکل رہا تھا، تو ان کو پولیس نے اور پرسنل نے کھڑا کر دیا کہ وہ جائے گا تب آپ جائیں گے، تو لہٰذا آپ کی سول سپریمیسی کی اتنی اوقات ہے۔ اچھا، خان صاحب نے کہا ہے کہ 14 دسمبر سے ہم سول نافرمانی کی تحریک بھی شروع کریں گے اگر ہمارے 2 مطالبات نہ مانے گئے۔ کیا امپیکٹ، کیا فرق پڑے گا سول نافرمانی سے اگر وہ اعلان کیا ہے اس کے بعد عمل درآمد ہوتا ہے اس پر؟ سول نافرمانی جو ہے بڑی مہلک ہوگی، کیونکہ ہم بار بار کہتے آئے ہیں کہ آپ بے شک اسٹیبلشمنٹ کے پلیٹ فارم سے ہمیں نشانہ بنائیں، وہ بھی نہیں بنانا چاہیے، لیکن آپ تلے ہوئے ہیں۔ کل کا آئی ایس پی آر کا اعلامیہ جاری ہوا کہ کور کمانڈرز کی میٹنگ میں جو ہے ہمیں پھر انتشاری کہا گیا۔ ہمیں کیوں کر رہے ہیں آپ؟ کیوں فوج کو انوالو کر رہے ہیں؟ ماضی میں بھی ایک منٹ،
माजी में भी इस तरह बयानात आए। नहीं, माजी में भी खान साहब कह चुके हैं कि सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू की जाए, उन्होंने जलसे में खड़े होकर